अस्सलाम वालेकुम। दी राइजिंग स्टार्स की एक नई एपिसोड के साथ आगा अब्दुलसत्तार हाजिर खिदमत है। कैसर अहमद राजा ने जो लोग ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं उनके ख़िलाफ़ एक ख़तरनाक मुहिम शुरू की हुई है। उसी सिलसिले में उसने ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट फरजाना बारी के ख़िलाफ़ इंतहाई शदीद नौयत के इल्ज़ामात लगाए, जिसका बुनियादी मकसद उनकी जान को ख़तरे में डालने का है। और उसमें उसने ये कहा कि वो ब्लास्फेमी वो चाहती हैं कि ब्लास्फेमी बिजनेस ब्लास्फेमी लॉ जो है वो रिपील हो जाए। हालांकि उसमें उन्होंने अमेंडमेंट की भी बात की और ये भी कहा कि ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग किस तरह जो है इस कानून को मिसयूज़ कर रहा है। अगर उन्होंने रवानी में रिपीलमेंट का कहा तो ये भी उनका एक नुक्ता नज़र है जिसकी आप यकीनन मुखालफत कर सकते हैं। लेकिन जिस अंदाज में इसने बोला, अब ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग ने इस कानून को जो है मिसयूज़ नहीं किया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी तादाद में लोगों को बरी किया है। और हमारी मुशाहिदे में आया है कि बहुत सारे जो ब्लास्फेमी के केसेस थे, एक बड़ी तादाद वो ज़ाती अनात पर, प्रॉपर्टी के मसले, जायदाद के मसले, बच्चों की लड़ाइयाँ। और इसका एक बड़ा मशहूर वाक़या रिमशा मसीह केस का है, जिसमें एक 14 साला लड़की, 12-14 साला लड़की थी, उस पर मौलवी खालिद जदून ने इल्ज़ाम लगाया और बाद में ये पता चला कि मौलवी खालिद जदून ने खुद कुरान के औराक जलाए थे और जलाकर जो है वो अपने मौज़िन को कहा कि इसको, या अपने करीबी दोस्तों को कहा कि इसको जो है ना वो उसमें कचरे में डाल दो और जो मस्जिद के इर्द गिर्द क्रिश्चियंस के घर हैं उन पे कब्जा करने के लिए, ताकि वो खौफ के मारे भाग जाएं, फिर उन घरों पे कब्जा कर लिया जाए। और उस मौलवी को जो सपोर्ट कर रहा था वो ये बेगैरत आदमी था, राव अब्दुल रहीम। और इस बेगैरत आदमी की गोद में एक और बेगैरत बंदा बैठा हुआ है, उसका नाम है कैसर अहमद राजा। उसके बावजूद ये बेगैरत कहता है कि ब्लास्फेमी लॉ को जो है वो मिसयूज नहीं किया जा रहा, और मिसयूज करने वाला भी बंदा ये है राव अब्दुल रहीम, जो इस वक्त गैंग अप हुआ है राजा कैसर अहमद राजा के साथ। तो ये आप सुने कि फरजाना बारी ने बड़ा क्लियरली कहा है। मेरे पास नेचुरली वो टेक्निकल वसाइल नहीं है तो मैं ये लैपटॉप पे चला रहा हूँ, आप इसको गौर से सुने कि उन्होंने जो है वो अमेंडमेंट की भी बात की, मिसयूज की भी बात की। लेकिन कैसर अहमद राजा ने पर्टिकुलरली वो जो उन्होंने रवानी में रिपीलमेंट का कहा, हालांकि वो भी एक नुक्ता नज़र है, रिपीलमेंट का कहा। तो रिपीलमेंट का वाले क्लिप को जवाब बनाकर वो कहता है कि फरजाना बारी ये चाहती हैं कि लोग गुस्साखी करें, हालांकि उन्होंने इस तरह की कोई बात नहीं की। ये सुने फरजाना बारी की, और फिर उन माओं की फरियाद सुने जिनके बच्चों को किस तरह तशद्दुद कर कर, किस तरह धमकियां देकर, यहाँ तक कहा गया कि उनके जो है घर वाली जो खवातीन हैं उनकी जो है अस्मत दरी की जाएगी अगर उन्होंने ये नहीं माना कि उन्होंने ब्लास्फेमी की है। लेकिन ये इतना बेगैरत और सफाक आदमी है कैसर अहमद राजा कि इसको इन माओं की आहें सुनाई नहीं देती हैं। और जब इन माओं ने एक दफ़ा ब्लैक होल में प्रेस कॉन्फ्रेंस की या वहाँ पर इज्तिमा किया, उसके बाद लाहौर प्रेस क्लब और दूसरी जगहों पर उनका दाखिला बंद कर दिया, क्योंकि इनको पता है कि जब ये लोग अपनी स्टोरियां सुनाएंगे तो अवामुन्नास को पता चलेगा कि किस तरह राव अब्दुल रहीम, हाफिज एहतशाम, हसन माविया, शिराज फारूकी और कैसर अहमद राजा जैसे तलंगे जो हैं वो मिसयूज कर रहे हैं। ये सुने फरजाना बारी क्लियरली कह रही है अमेंडमेंट का और मिसयूज का भी। ये सॉरी, ये सिर्फ आप लोगों का मसला नहीं है, सिर्फ उन लोगों का मसला नहीं है जिनके बच्चे हनी ट्रैप के जरिए जो है वो ब्लास्फेमी लॉ में फंस गए हैं। बल्कि आपका बच्चा, अब ये देखें उसने बड़ा क्लियरली कहा ये आप लोगों का मसला नहीं है, बल्कि बच्चों को जो है वो ब्लास्फेमी में हनी ट्रैपिंग के जरिए फंसाया। अब ये सुने एक माँ की फरियाद, अब माओं की फरियाद कि वो क्या कह रही हैं। हमारे पास है, इसने तौहीन मजहब की, उन्होंने मेरे बेटे के ऊपर बहुत ज्यादा तशद्दुद किया। मेरे बेटे ने रोजा रखा हुआ था। मेरे जैसे लोग इनको कतई नहीं। अब ये एक मौलवी है वारिस गिल, ये अलल ऐलान धमकी दे रहा है। इससे पहले जो माएँ कह रही कि उनके बच्चों पर शदीद तशद्दुद किया गया। अब ये मौलवी है जो कैसर अहमद राजा के साथ भी रहा है, और ये सारे जितने बेगैरत रिवाइवलिस्ट के और ये जो जितने बेगैरत जमाती हैं उनके साथ भी रहा, ये खुद भी जमाती है। और ये जो है ये वारिस गिल, ये इसने अलल ऐलान धमकियां लगाई हैं। ये इसमें भी सुनिए ये धमकियां दे रहा है। तो मैं कहती हूँ ये कौन सा मतलब होता है, कौन सा इल्जाम है ये पूरे अब वो एक माँ कह रही है कि वो कौन सा इल्ज़ाम है, उसको बेचारी को उसको भी नहीं पता कि इल्ज़ाम किस नौयत का है।
पाकिस्तानी अवाम जो सोचने समझने वाली है, उनका ये काम है कि इस वक्त ना सिर्फ इस कानून की का जो मिसयूज है उसको हाईलाइट किया जाए, और जाहिर है कि ये जो ब्लास्फेमी गैंग जिस तरह से यूज कर रहे हैं उसके तनाजुर में हम इस लॉ को भी क्वेश्चन करें, इस लॉ के अंदर अमेंडमेंट की बात करें। क्लियरली फरजाना बारी ने कहा कि लॉ के मिसयूज को भी क्वेश्चन करें, लॉ को भी क्वेश्चन करें। ऑफ कोर्स जब पूरी दुनिया में कवानीन चेंज होते हैं, क्या हुदूद ऑर्डिनेंस का कानून चेंज नहीं हुआ? उसको सारे मौलवी कहते थे कि ये एन इस्लामी है, तो उस पर फिर क्यों नहीं शोर मचाते? वो तो मुशर्रफ के दौर में चेंज हुआ ना, कि अगर, और फिर ऐसे भी पाकिस्तान में कवानीन रहे कि किसी औरत की अगर असमत दरी हुई है तो वो 4 गवाह पेश करे। वो सारे मौलवी ये डिफेंड करते थे कि ये इस्लामी कानून है, लेकिन वो चेंज हुआ। इसी तरह आज भी बहुत सारे मौलवी इस बात को डिफेंड करते हैं कि जी वो 2 औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर है कुछ केसेस में, लेकिन दुनिया में कोई उसको नहीं मानता, बहुत सारे मुसलमान भी नहीं मानते, क्योंकि ये चंद मौलवियों का नुक्ता नज़र है। आगे देखिए। धमकियाँ तो हमें बहुत मिली हैं, शुरू में भी बहुत मिली थी कि आपके घरों को आग लगा देंगे आप। अब ये खातून कह रही हैं कि हमें बहुत धमकियां मिली, जब उसके रिश्तेदार को ब्लास्फेमी में ट्रैप किया तो उसके घर को जलाने की धमकी दी गई। आप लोग अपने घर छोड़ के चले जाएं, आपके बच्चों को मार देंगे, आप पे जलाओ गिराव करेंगे। आपके बच्चों को मार देंगे, आपके घर को जला देंगे, आपका जलाओ घेराव करेंगे। इसको जला दो, इसको मार दो। और ये वो है अगलामबाज मौलवियों का सरदार, इब्तिसाम इलाही का बेटा हिशाम इलाही। ये वो बेगैरत आदमी है जिससे दूसरे बेगैरत कैसर अहमद राजा ने राब्ता किया जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का वो किया, जलाया। और ये वो शख्स है कि जब कोई मौलवी बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती में पकड़ा जाता है तो ये सबसे पहले भाग रहा होता है और हर हाकिम के ये तलवे चाट रहा होता है। इसकी ये खसूसियत है। और ये कैसर अहमद राजा का जो है वो दस्तो बाजू है, और कैसर अहमद राजा इसकी भी गोद में बैठा हुआ है। अब आप ये देखें किस तरह ये अलल ऐलान धमकियां दे रहा है। आगे देखें। इसको इतना मारा है कि उन्हें करंट तक भी लगाए हैं। अब ये बता रही कि खातून कि इनके रिश्तेदार को इतना मारा है कि करंट भी उसको लगाया है। कि आप माने कि आपने ये गुनाह किया है। मेरे हस्बैंड ने कहा जब मैंने कुछ किया नहीं है तो मैं नहीं मार सकता। और इन खातून के हस्बैंड को करंट लगाया और कहा कि आप माने कि ये गुनाह किया है, मसलन ब्लास्फेमी की है। और उसने कहा कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मैं सोच भी ऐसा नहीं सकता कि मैं उनके कोई गुस्ताख करूँ। मैं मुसलमान घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं अपने नबी की खातिर जान देने के लिए भी तैयार हूँ, लेकिन मैं ऐसे काम का सोच भी नहीं सकता। उन्होंने मुसलसल 3 घंटे लगातार तशद्दुद किया है। 3 घंटे उस पर लगातार तशद्दुद किया इन खातून के हस्बैंड पर। और उन खातून का हस्बैंड कह रहा है मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मैं नबी के लिए जान भी दे सकता हूँ। लेकिन ये इतना सफाक आदमी है ना कैसर अहमद राजा, इसको इन बेबस खवातीन की आहों का, सिसकियों का, रोने का कोई असर नहीं है। ये साबित करना चाहता है कि कोई ऑर्गेनाइज्ड गैंग है जो ऐसा कर रहा है, जबकि ऑर्गेनाइज्ड गैंग ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग है। आगे सुने। जब मेरे हस्बैंड नहीं माने तो उन्होंने किसी बंदे को फ़ोन किया है कि ये इस तरह नहीं मान रहा। आगे वो कह रही कि जब मेरे हस्बैंड नहीं मांगने तो उन्होंने किसी बंदे को फोन किया कि वो नहीं मान रहा। बेटी के साथ, छोटी बहन के साथ। अब ये देखें, ये इस सफाक आदमी ने, कैसर अहमद राजा का चल रहा है कि जब ये कोई सबूत पेश नहीं कर सके तो फिर ये इल्जाम लगा रहा है कि ये जो ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग में हैं ये इंसेस्ट पे यकीन रखते हैं, इस पे रखते हैं। भाई ये तो केस है ही नहीं। केस तो ये है कि उन्होंने ब्लास्फेमी की है। उसका क्या सबूत है? क्या आपने ग्रुप एडमिन को कभी इंटेरोगेट किया? क्या आपने ग्रुप के दूसरे मेंबर को इंटेरोगेट किया जिस व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया गया है? शेयरिंग का आपने इल्ज़ाम लगाया, लेकिन कभी क्या आपने उसकी ओरिजिन को परखने की कोशिश की? कहाँ से वो ओरिजिनेट हुआ है, मटेरियल क्रिएट कहाँ से हुआ है? पंजाब फॉरेंसिक लैब के पास खाली ये सलाहियत है अकॉर्डिंग टू उस्मान वड़ाइच के वो उसको ट्रेस कर सकें कि ये ओरिजिनेट कहाँ हुआ है। वहाँ से एक भी केस की इन्होंने फॉरेंसिक नहीं की अकॉर्डिंग टू विक्टिम्स, जो ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग के विक्टिम्स की फैमिलीज उनकी। आगे सुने। अब मेरे सामने कुरान पढ़ा है, वो सारी बातें मैं इस कुरान की रिपोर्ट अभी एक नंबर का झूठा है। जिस तरह इसने ये झूठ बोला कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज में नंगा नाच होता है, कैसर अहमद राजा की ये वीडियो मौजूद है, जरा देखें। और खुदा के लिए जरा आप दिल पे हाथ रख के बताएं कि किस पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी में आपने नंगा नाच देखा। अब नीम बरहना भी नहीं कह रहा, ये भी नहीं कह रहा कि इन अप्रोप्रिएट कपड़े या कम कपड़े पहनकर नाच किया है, कहता है नंगा नाच होता है। और पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज में पहला वो जिना करते हैं, पहले शराब पीते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी में सूरत हाल ये है कि लड़का और लड़की खाली पढ़ने के लिए भी एक साथ बैठ जाएं तो
جمعیت کے غنڈے جو اس کے دوست ہیں، قیصر احمد راجہ کے جمعیت کے جو غنڈے ہیں، جو نظریاتی اس کے دوست ہیں، وہ مارنے کے لیے آ جاتے ہیں، اور یہ کہہ رہا ہے کہ وہ وہاں پہ زنا ہو رہا ہے، وہاں پہ شراب ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ پھر ستو پی کے سو رہے ہیں۔ آگے سنیے۔ مسائل بتا نہیں سکتا، ان کے ساتھ جنسی تعلقات کو جائز سمجھتا ہے۔ کہ ہم تمہاری ایک نمبر کا یہ جھوٹا آدمی، ایک نمبر کا عیار مکار آدمی، یہ ویسے ہی جھوٹا ہے جیسے اس نے فلسطین کے لیے ٹسمے بہائے تھے نا، کہا تھا ہمیں جانے دیں فلسطین، اور جب اس سے کہا کہ تم تو جا سکتے ہو، تمہارے پاس نیدرلینڈ کا پاسپورٹ ہے، تو بغیرت بالکل خاموش ہو گیا۔ یہ اسی طرح جھوٹ بولتا ہے۔ فیملی میں سے تمہاری وائف کو، تمہاری سسٹر اور مدر کو اٹھا لائے ہیں اور تمہارے سامنے ان کے ساتھ زیادتی کریں گے۔ اب آپ یہ بتائیں، کسی بھی بندے کو اگر یہ بولا جائے کہ تم اپنے اوپر بلاسفیمی کیس جو لگا ہے، جھوٹا الزام، اس کو مانو، ورنہ تمہاری بہن کو اور تمہاری بیوی کو اور تمہارے رشتہ داروں کا جو ہے ہم تمہارے سامنے بلاత్کار کریں گے یا عصمت دری کریں گے۔ کون سا بندہ ایسا ہوگا جو بیچارہ مجبوری میں آ کر اقرار نہ کرے؟ ہر وقت جیسے آپ کو پکڑا، آپ کی بہنیں گھر ہیں، جوان کہتے ہیں کہتے پھر ان کے ساتھ بھی ظلم ہم کریں گے۔ اب یہ دوسری خاتون ہے، وہ کہہ رہی کہ کسی کو پکڑا اور اس کی بہنوں کو کہتے ہیں کہ اگر تم نہیں کرتے تو ظلم لازم بات ہے۔ وہ خاتون کلیئرلی نہیں کہہ رہی، لیکن اس سے مراد بھی وہ سیکچول اسالٹ ہے۔ ہمیں کون سے پوچھنے والا کوئی ہے؟ اب تو ہم خفیہ کام کر رہے ہیں۔ اور لازم بات ہے، کون ان سے پوچھنے والا ہے؟ مدثر شاہ کہتا ہے کہ ہم موبائل کو ریسیٹ کرتے ہیں، جو ایف آئی اے کا کارندہ ہے، اس کو کون پوچھنے والا ہے؟ کون پوچھنے والا ہے اس بات کا کہ راؤ عبد الرحیم کا جو ٹیلی فون گیا ہے، وہ جو عبداللہ شاہ لڑکا ایک جس کا مرڈر ہوا ہے، اس کے پاس اس کے مرنے سے کچھ گھنٹے پہلے اکارڈنگ ٹو وکٹمز آف بلاسفیمی بزنس گینگ فیملی جو ہیں، انہوں نے کہا اسی طرح راؤ عبد الرحیم لڑکیوں کے نام سے نمبر رکھتا ہے، اسپین کا اس نے نمبر رکھا ہوا، کوئی اس سے پوچھنے والا نہیں ہے۔ راؤ عبد الرحیم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ رمشا مسیح کیس میں تم نے اس مولوی کو سپورٹ کیا اور رمشا کی مخالفت کی اور تم جھوٹے ثابت ہوئے سرٹیفائیڈ، اور اس کے باوجود یہ بغیرت قیصر احمد راجہ جو ہے راؤ عبد الرحیم کی گود میں بیٹھا ہوا ہے۔ آگے دیکھیں۔ اور تو ایک تو میرا یہ مطالبہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس ٹائم کہ ہم اس قانون کی رپیل کا، اس قانون کے اندر امینڈمنٹ کا جو ہے وہ بھی مطالبہ، ریپیل اور امینڈمنٹ دونوں کی اس نے بات کی، لیکن اس بغیرت آدمی نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ جو ہے وہ فرزانہ باری جو ہے وہ چاہ رہی ہے کہ پورے پاکستان میں بلاسفیمی اور سارا۔ اب فرزانہ باری نے تو کوئی بلاسفیمی نہیں کی اور نہ اس کے خلاف کوئی ایویڈنس ہے۔ اب میں اس بغیرت آدمی کو بتاتا ہوں کہ اس کا جو باپ ہے مولانا مودودی، اس کا بھی، جبران بٹ کا بھی، ریوائولسٹ کا بھی، اس کا جو دوسرا نظریاتی باپ ہے راؤ عبد الرحیم، اس کے نظریاتی باپ دادوں نے، مولویوں نے، بریلوی مولویوں نے مولانا مودودی کو شاتم رسول قرار دیا، ملعون قرار دیا، ٹھیک ہے، اور یہ کہا کہ اس نے انبیاء، ایک نبی کی شان میں گستاخی نہیں کی، اس نے انبیاء کی شان میں گستاخی کی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، ان میں سب سے بڑا جو مولوی تھا جس نے مولانا مودودی کے حوالے سے کہا، مولانا سردار احمد چشتی قادری، جو 1962 تک زندہ رہا، اس نے یہ مولانا مودودی کو کہا کہ وہ شاتم رسول ہے، اور اس نے مولانا مودودی کے کنٹروورشل کوٹس کو جو ہے وہ کمپائل کیا، اور اس نے مولانا مودودی کے خلاف فتویٰ ایشو کیا کہ وہ گستاخ رسول ہے اور جماعت اسلامی کو جوائن کرنا حرام ہے۔ یہ اس نے کہا، اور یہ جماعت اسلامی کے بندوں سے بیٹھتا ہے۔ یہ اب اپنے دوسرے ابو جان سے پوچھے، راؤ عبد الرحیم سے، کہ اس کے جو بریلوی مولویوں نے قیصر احمد راجہ کے جو نظریاتی ابو جان نے مولانا مودودی کو جو شاتم رسول قرار دیا تھا، وہ غلط تھا یا صحیح تھا؟ اور اگر مولانا مودودی شاتم رسول ہے تو پھر اگر قیصر احمد راجہ اور ریوائولسٹ جبران بٹ یہ سارے مولانا مودودی کے فالوورز ہیں، تو وہ پھر بریلوی مولویوں سے پوچھے کہ شاتم رسول کو فالو کرنے والوں کا مذہبی اسٹیٹس کیا ہے۔ اگلا مولوی تھا مولانا مصطفیٰ رضا خان، مفتی اعظم ہند تھا، اور یہ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی کا جو ہے بیٹا تھا، اور احمد رضا بریلوی سمجھ لیں بریلویوں کا گاڈ فادر ہے، سب سے بڑا ان کا مولوی ہے۔ اور اس نے بھی پھر یہ لکھا تفہیمات، جو مولانا مودودی کتاب ہے، ہی انڈورس دا رولنگ آف کفر، مثلا اس نے مولانا مودودی پہ کفر کے پر کا جو فتویٰ لگا اس کو اس نے انڈورس کیا۔ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی کا بیٹا جو مصطفیٰ رضا خان تھا، اس نے انڈورس کیا، اور ریگارڈنگ مودودی بیسڈ آن دا اسٹرکٹ رولز آف ریویرنس اینڈ اسٹیبلش بائی
his father. پھر مفتی احمد نعیم یار خان نے بھی، یہ بریلویوں کا بہت بڑا ملا تھا، اور بریلویوں کا ملا سے مراد راؤ رحیم عبد الرحیم جو ہے نا، وہ بھی ٹی ایل پی کا ہی غنڈہ ہے نا، راؤ عبد الرحیم. تو یہ مفتی احمد نعیم یار خان نے تفسیر نعیم میں لکھی، چند پاروں کی لکھی، بڑی تھک اس نے تفسیر نعیم لکھی. And he publicly argued that Maududi's rationalist political interpretation of the lives of the prophets stripped away their miracles' divine dignity, strictly classifying Maududi's written tone as disrespectful. مفتی احمد نعیم یار خان نے مولانا مودودی کی تحریروں کو گستاخانہ قرار دیا ہے، اور ذہن میں رہے کہ مولانا مودودی کا دلال کون ہے؟ قیصر احمد راجہ، جبران بٹ، ریوائولسٹ کے سارے وہ، ٹھیک ہے نا. اب یہ بریلوی ڈیزائن، میں نہیں کہہ رہا مودودی کے لیے، اب ہم فتوے نہیں لگاتے کسی پہ، ہم سمجھتے ہیں رائے ہو سکتی ہے، رائے سے آپ اختلاف کریں، لیکن کیونکہ یہ راؤ عبد الرحیم کی گود میں بیٹھا ہوا ہے تو راؤ عبد الرحیم سے ہی پوچھ لئیے کہ کیا ہے. ایک اور مولانا عبد الوہاب قادری. He authored comprehensive dedicated books and compiled decrees specifically titled under the banner of Barelvi Fatwas against مولانا مودودی اور جماعت اسلامی. اس نے جو ہے وہ بہت ساری کتابیں بھی کمپائل کی، اور بہت جامع انداز میں اس نے جو ہے وہ فتووں کو بھی مجتمع کیا، جمع کیا، اور اس میں جو ہے وہ مولانا مودودی کے حوالے سے جو بریلویوں کے فتوے تھے ان کو بھی جمع کیا. His treatise acted as a legal guide for traditional Sunni public speaker to counter Maududi's literature in public concern. تو یہ سارا، یہ صرف ابھی میں بتا رہا ہوں کہ جو بریلوی مولویوں نے کہا ہے، کس کے حوالے سے؟ مولانا مودودی کے حوالے سے، کہ مولانا مودودی کو انہوں نے ملعون اور شاتم رسول قرار دیا. ٹھیک ہے، اب یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، یہ قیصر احمد راجہ دوسرے لوگوں پر الزام لگا رہا ہے، لیکن اب یہ بریلوی، کوئی پاگل بریلوی اٹھ کر کل یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی یہ تو مودودی شاتم رسول تھا اور قیصر احمد راجہ اس شاتم رسول کا پیروکار ہے. تو جو آگ یہ لگا رہا ہے معاشرے میں، وہ آگ کل اس کو اپنی لپیٹ میں لے گی. اور یہ میرا کوئی وہ نہیں ہے. اگین میں اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں، میں صرف ان مولویوں کے فتوے آپس میں جو ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے لگائے ہیں، تو اب سول سوسائٹی ایکٹیوسٹ نے تو نعوذ باللہ کوئی بلاسفیمی نہیں کی ہے، لیکن مولانا مودودی کے خلاف سرٹیفائیڈ بلاسفیمی اکارڈنگ ٹو بریلوی مولوی. ابھی میں سیکنڈ پارٹ میں اس کا جو باپ ہے، نظریاتی باپ مولانا مودودی، اس کے خلاف اہل حدیث مولویوں نے اور دیوبندی مولویوں نے کیا کہا وہ بھی میں پیش کرتا ہوں. یہ پارٹ 2 ہے. یہ جو بھیانک کھیل کھیل رہا ہے لوگوں کی زندگیوں میں لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کر، اس کے حوالے سے میں پارٹ 2 بھی کروں گا، ہو سکتا ہوں مزید پارٹ بھی کرنا پڑے. تو پارٹ 2 کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا.